अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं आपको हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम के बारे में बताऊंगा। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जिस कौम की तरफ भेजे गए थे उस कौम का नाम था कौम समूद। यानी ये अरब का एक इलाक़ा था। यहाँ से जो है मक्के से मदीने से तकरीबन 400 से 600 किलोमीटर के दरमियान आज भी उनके खंडरात मौजूद हैं, जहाँ पर कौम समूद की जो है लोग बसा करते थे। ऐसा भी होता था कि अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा उस रास्ते से लश्कर लेके गए, तो लश्कर का जो पिछला हिस्सा था तो वहाँ से जो है थोड़ा सा पानी वगैरह जो है इस्तेमाल किया और जो है वहाँ की कुछ लकड़ियाँ जो है इस्तेमाल किया। तो अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहाँ का जो भी आपने यहाँ से जो आटा गुनवाया है वो ऊँटों को खिला दो और बाकी जो पानी और चीज़ें जो हैं उसको फेंक दो, क्योंकि इस जगह पे अल्लाह का अजाब आया था। यानी मोस्टली जो है लोग अरब के इस जगह से ट्रैवल करते थे। अगर उनको तबूक की तरफ वगैरह जाना होता तो यहाँ से वो लोग ट्रैवल करके जो है जाते थे। तो ये जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अरब के मुशरिकों को ख़ासकर बताने के लिए कहा कि जो है ये कौम समूद और कौम आद और जो है कौम हूद, जिनके बारे में ये बहुत अच्छी तरीके से जानते थे कि जब वो शिर्क किए तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको कैसे अजाब दिया। कौम जो समूद है वो भी जो है बुत परस्ती के अंदर मुलव्वस हो गई। अल्लाह को छोड़ के वो जो है शैतानों की इबादत किया करते थे और बुतों की इबादत किया करते थे। जैसा कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है फरमाता है कुरान के अंदर, सूरह अल-अराफ है चैप्टर नंबर 7 आयत नंबर 73 के अंदर, क्या और कौम समूद की तरफ उनके भाई सालेह को भेजा और सालेह ने कहा कि ऐ मेरे कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं। हालांकि मूसा अलैहिस्सलाम ने भी, अगर आप देखेंगे इब्राहिम सूरह इब्राहिम चैप्टर नंबर 14 आयत नंबर 8 to 9 के अंदर बताया गया है कि कौम समूद के बारे में और कौम आद के बारे में, कौम नूह के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने डिटेल से मूसा अलैहिस्सलाम को भी कहा था। और मूसा अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को कहा कि अगर तुम शिर्क करोगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऐसे ही लोगों को ख़त्म कर देगा। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है कई जगह बातें जो है कौम समूद के बारे में बताता है। जैसे सूरह अल-अराफ है चैप्टर नंबर 7 आयत नंबर 74 to 76 में आप देख सकते हैं कि जब उन लोगों को कहा गया कि तुम अल्लाह की जो है इबादत करो तो वो जो है गुरूर किया करते थे और तकब्बुर और घमंड किया करते थे। यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको हर किस्म की फैसिलिटी दी थी। जहाँ पर वो रहते थे वहाँ पर खजूरों के बागात थे, वहाँ पर जो है लहरें थी, वहाँ पर पानी का इंतज़ाम था। यानी हर किस्म से उनको जो है अल्लाह ने फैसिलिटीज़ दे रखी थी, जिसकी वजह से वो लोग अपने ऊपर बहुत ज़्यादा घमंड, वो थे भी फिज़िकली बहुत फिट रहते थे। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको एक ऐसी टेक्नोलॉजी दी थी कि वो जो है बड़े बड़े पहाड़ों को जो है तराश कर उसको फोड़ कर जो है घर बनाया करते थे। जैसे क्योंकि इनकी उम्र भी बहुत लंबी लंबी हुआ करती थी, इतने बड़े बड़े साल हुआ करते थे कि कितना भी घर बड़ा बनाए इनके सामने ही ये मरने से पहले उनका घर टूट जाया करता था। इस वजह से वो लोग क्या किया, बाद में फैसला किए कि पहाड़ों के अंदर ज़िंदगी ये लोग गुजारते थे। जब वो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जो है तवील मुद्दत तक इनको जो है दावत इस्लाम देते रहे कि अल्लाह की जो है तरफ बुलाते रहे, तो वो लोग जो है कहने लगे कि ये जो लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, क्या ये लोग जो है हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर यकीन करते हैं कि अपने बुतों को छोड़ के एक अल्लाह की तरफ इबादत करते हैं? तो वो गरीब लोग जो इस्लाम लाए थे उन्होंने कहा कि हाँ, हम इसी को यकीन करते हैं। तो उन्होंने कहा कि जिस पे तुम यकीन करते हो हम उसका इनकार करते हैं। ये जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो उनका रिप्लाई है वो जो है मगरूर और घमंड की वजह से उन्होंने जो कहा वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरह अल-अराफ के अंदर चैप्टर नंबर 7 आयत नंबर 74 के अंदर सेव करके रखा है। और जो है बहुत से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जो फैसिलिटीज़ दी थी वो अल-शुअरा है चैप्टर नंबर 26 आयत नंबर 141 और 152 के दरमियान में अल्लाह ने हर चीज़ बताई कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको बागों, चश्मों, खेतों, खजूरों के बागों, शगोफ़े नरम, बिल्कुल अच्छी बेहतरीन फसल की जो है उनको फ्रूट्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है उनको फैसिलिटी दिया था वहाँ पर। और जो है वो बिना तकल्लुफ़ जो है बड़े बड़े पहाड़ को तराश के जो है
अपने अपने घर बनाते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला यही कहता है, हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम यही कहते हैं कि जो है आप इसको अल्लाह की तारीफ़ करो और अल्लाह ही की इबादत करो और तौबा करो, वरना जो है अल्लाह का जो है अज़ाब आ जाएगा। ये जो लोग थे बहुत ही सख्त लोग थे। ये लोग कहने लगे कि हम जो है तुमको एज ए नबी मानते ही नहीं, हम तुम्हें एज ए झूठा जो है समझते हैं। तब सालेह अलैहिस्सलाम कहने लगे कि देखो मेरा जो काम है वो कहना है, मैं तुम्हें जो है किसी किस्म का जो है उजरत नहीं मांग रहा हूँ, बस अल्लाह का जो है एक मैसेज है तुम्हें पहुँचा रहा हूँ, इसमें तुम्हारा ही भलाई है। वो लोग कहने लगे कि अगर तुम जो है वाकई प्रॉफिट हो, अल्लाह के नबी हो, तो जो है तुम रैंडमली, उन्होंने ऐसा बोला कि इस पहाड़ के चट्टान को फोड़ के हमें जो है एक ऊँटनी ला के बताओ, तब हम मानेंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम उनको समझाने लगे कि देखो अगर ऊँटनी आ जाएगी या तुमने जैसा कहा है वैसा अगर मौजज़ा हो जाएगा, अगर इसके बाद तुम यकीन नहीं किए तो जो है अल्लाह सुब्हानहू व तआला तुम पे अज़ाब नाजिल करेगा। इसके बावजूद भी उन्होंने जो है हद धर्मी की और सारे लोगों ने मिलकर कहा कि अगर तुम जो है इस पहाड़ से जो है इस चट्टान से फोड़ के एक ऊँटनी को लेके आओगे तो हम ज़रूर जो है तुम्हें जो है मानेंगे, तुम प्रॉफिट हो, और हम जो है बुतों की परस्ती छोड़ के सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत करेंगे। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जो है नमाज के लिए खड़े हो जाते हैं और नमाज के बाद रो रो के दुआ करते हैं और कहते हैं कि या अल्लाह, इन्होंने जो है मुझे इनकार कर दिया है एज ए प्रॉफिट, या अल्लाह इनकी जो है एक इल्तिजा है कि वो मौजज़ा देखें। और जो है उन्होंने जब दुआ की तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हीं के सामने जो है पहाड़ से, एक चट्टान से जो है बहुत बड़ी ऊँटनी थी, बहुत बड़ी ऊँटनी जो है उनके सामने वो तोड़ के सामने आ खड़ी हो गई। इसमें से कई लोगों ने देखा मगर बहुत कम लोग जो है ईमान लाए थे। जैसे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला जो है, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो कुरान के अंदर सूरह अल-क़मर है, चैप्टर नंबर 54 आयत नंबर 27-28 के अंदर देख सकते हैं, जैसा कि जो है किस तरीके से जो है वो ऊँटनी, हामला ऊँटनी, प्रेग्नेंट कैमल जो है, जो ऊँटनी है वो उनके सामने, क्योंकि उन्होंने वैसे ही पूछा था, और वो ऊँटनी इतनी लंबी थी, इतनी बड़ी थी कि मतलब जो है उसका जो ख़त वगैरह भी बहुत बड़ा था। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि ये जो ऊँटनी है ये तुम्हारे लिए निशानी है, इसको तुम जो है अजियत नहीं पहुंचाना है, किसी किस्म की तकलीफ़ नहीं पहुंचाना है, इसी को मारना नहीं है। और इसके लिए जो है एक पानी का एक कुआं मुकर्रर कर दिया कि एक दिन जो है ये ऊँटनी पानी पीगी और दूसरे दिन जो है तुम लोग इस कुएं से पानी तुम निकाल के पी सकते हो। तो अल्लाह के फ़ैसले के मुताबिक इसी तरीके से होता रहा। कुछ दिन चले कि क्योंकि ऊँटनी इतनी बड़ी थी कि वो पूरा कुआं का पानी पी लेती थी, और क्या होता था कि वो सारी कौम को जो है दूध देती थी। अल्लाह का जो है एक तो मौजज़ा ऐसा था कि ऊँटनी पानी पी के पूरी कौम जो है इतना दूध निथारती थी और पूरी कौम जो है पीती थी, तो पूरी कौम के लोगों को बस हो जाता था। और जो है इसके बावजूद भी चंद लोग इस्लाम कबूल किए और बहुत से लोगों ने इनकार कर दिया, और कुछ दिन ऐसे ही चलता रहा। मगर कुछ ही दिन हुए थे कि वहाँ के जो बड़े जो सरदार थे, जो सालेह अलैहिस्सलाम के जो कौम, जो समूद कौम के जो सरदार थे, उन्होंने फ़ैसला किया कि इस ऊँटनी को जो है क़त्ल कर देना है। इसके बैकग्राउंड में भी जो है बातें ये आती हैं कि तकरीबन दो लोग ऐसे थे जिसको कुछ औरतों ने कहा कि अगर तुम उस ऊँटनी को मार दोगे तो हम जो है अपनी बेटियां तुम्हें निकाह कर देंगे। ये काफ़ी डिटेल से है, मैं इसमें नहीं जाना चाहता। तो कहने का मकसद है कि ये दो लोग जो है गए थे और कुछ और लोगों को जमा कर लिया। कुरान में और हदीस के अंदर ये आता है कि तकरीबन जो ऊँट को क़त्ल किए थे वो तकरीबन पूरे 9 लोग थे। 9 लोग मिलके जो है क्या किए, उनकी जो ऊँट की जो पूछे हैं वो काट दी और उसको क़त्ल कर दिया। जैसे ही सालेह अलैहिस्सलाम को पता चला तो बहुत ही अफसोस किए, बोले कि ये तो अल्लाह का मौजज़ा तुम्हारे सामने था, ये तो तुम्हें पूरी जो है ऊँटनी दूध देती थी, और ये जो है तुमने इसको मार के जो है बहुत बड़ा गुनाह किया, बहुत बड़ा अल्लाह का अज़ाब दिया। इसके बावजूद जो है कई दिन गुजर गए। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम जो है बार बार उनको इस्लाम की तालीम देते रहे और कहते रहे कि जो है तुम एक अल्लाह की इबादत करो, तुम बुतों की पूजा छोड़ दो। इसके बावजूद जो है कुछ दिनों के बाद ये सारे लोगों ने फैसला किया कि अब ऊँटनी को तो क़त्ल कर दिया, कोई अजाब नहीं आया, तो अब हमें जो है ये
روز کی جو کچ ہے صالح علیہ السلام کی کہ تم ایک اللہ کی عبادت کرو، پتھروں کی عبادت مت کرو، اب ان کو بھی ہم ختم کر دیں گے، کیونکہ یہ تھے ہی بہت ہی زیادہ پاورفل لوگ تھے۔ تو پھر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے کہتا ہے قرآن کے اندر کہ انہوں نے بھی جو ہے ایک چال چلی، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھی ایک چال چلی، مگر اللہ کا جو چال ہے وہی جو ہے کامیاب ہے۔ اس کے بارے میں جو ہے بہت جگہ ہے، آپ جو ہے پڑھ سکتے ہیں اگر پڑھنا چاہتے ہیں۔ سورہ الہود ہے، اس میں بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، 11 چیپٹر نمبر 11 آیت نمبر 65۔ النمل ہے چیپٹر نمبر 27 آیت نمبر 49۔ بہت سی جگہ پہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے ان کا جو عذاب جو نازل کیا گیا ہے وہ بتایا۔ سورہ الحجر ہے چیپٹر نمبر 15 آیت نمبر 84۔ اسی طریقے سے سورہ نمل ہے چیپٹر نمبر 27 آیت نمبر 50 to 53۔ میں خود بھی چاہتا ہوں کہ آپ قرآن کو کھولیں اور جو ہے اس قرآن کو جو یہ ریفرنسز جو میں بتا رہا ہوں آپ اس کو پڑھیں، تاکہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو عظمت ہے ہمیں خود پتہ چلے کہ یہ جو واقعہ ہے تقریباً 6000 یا 4500 سے 6000 سال کا پرانا واقعہ ہے، مگر پھر بھی جو ہے اللہ ایک دم کلیئر قرآن کے ذریعے سے جو ہے ہمیں بتاتا ہے۔ اچھا، ہوا کیا تھا کہ یہ جو لوگ نے جو ہے پلاننگ کی کہ اب کسی بھی حال میں حضرت صالح علیہ السلام کو جو ہے نعوذ باللہ ختم کر دینا ہے، اور انہوں نے یہ پلاننگ کی کہ ہم سب لوگ مل کے بعد میں کہیں گے کہ جب صالح علیہ السلام کو جو ہے جب قتل کیے تھے ہم تو تھے ہی نہیں، ان کے جو بھی رشتہ دار ان کو بول دیں گے کہ صالح کو ہم نے قتل نہیں کیا۔ تو یہ پلاننگ ان کی ہوئی، تو جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو ہے بتا دیا صالح علیہ السلام کو کہ یہ ان کی پلاننگ چل رہی ہے۔ اب صالح علیہ السلام نے جو ہے کلیئرلی جو ہے ان کو کہہ دیا کہ دیکھو میں نے اللہ کا جو دین تمہیں کمپلیٹ طور پر پہنچا چکا، اللہ کا میسیج میں بتا چکا، دیکھ اب جو ہے تم پہ عذاب آنے والا ہے۔ اب یہ لوگ بڑا مذاق کیے کہ ہم پہ کیسا عذاب آئے گا، تو انہوں نے کہا کہ 3 دن صبر کرو اور 3 دن کے بعد تمہیں جو ہے باقاعدہ عذاب آنے والا ہے، جس کا ذکر سورہ ہود کے اندر ہے کہ اپنے گھروں میں 3 دن اور فائدہ اٹھا لو، کیونکہ 3 دن کے بعد کیا ہوگا کہ ایک قسم کے جو ہے عذاب آئے گا جس کے ذریعے سے یہ لوگ ختم ہو جائیں گے۔ جیسا کہ جو ہے پہلا دن ایسا رہا کہ ان کے جو چہرے تھے وہ جمعرات کا دن تھا، جو قوم کی جو چہرے تھے وہ جو ہے زرد ہو گئے، بالکل زرد ہو گئے، اور جیسے کہ صالح علیہ السلام نے پہلے بتایا تھا کہ تمہارے جو چہرے ہوں گے وہ جمعرات کے دن جو ہے زرد ہوئیں گے، اور اس کے بعد جو دوسرے جو دن ہے وہ جو ہے سرخ ہو جائیں گے۔ تو اسی طریقے سے جو ہے تیسرا دن سیاہ ہو جائیں گے، یعنی زرد ہوں گے، اور اس کے بعد جو ہے نیکسٹ ڈے تمہارے جو ہے سرخ ہو جائیں گے، ریڈ کلر ہو جائے گا، اور اس کے بعد تمہارا بالکل تھرڈ ڈے بلیک کلر ہو جائے گا۔ یہ لوگ جو ہے ایسے ہی 3 دن گزرے، اور 3 دن کے بعد کیونکہ حالانکہ یہ لوگ سمجھے کہ تھرڈ ڈے آئے گا عذاب، مگر اللہ نے کہا کہ 3 دن تم جو ہے گھر میں رہ لو، اس کے بعد عذاب آئے گا۔ تو یہ لوگ جو چوتھے دن یہ لوگوں نے کیا کیا، خوشی کے مارے کہ چلو ہم جو ہے دیکھتے ہیں کہ تمہارا عذاب کیسے آتا ہے۔ سارے لوگ جو ہے کپڑے وپڑے پہن کے عطر لگا کے پرفیومز لگا کے اپنے جو ہے مکانات میں بیٹھے تھے کہ چلو دیکھتے ہیں۔ دیکھو تکبر اور گھمنڈ کتنا جو ہے انسان کو جو ہے نیچا کر دیتا ہے کہ پیغمبر سامنے کہہ رہے ہیں کہ عذاب آنے والا ہے، اور اس کے قوم کہہ رہی کہ چلو ہم تیار ہیں عذاب کے لیے، اللہ حفاظت فرمائے ہماری ہم سب کی۔ تو جو ہے خیر یہ جو ہے انتظار کرنے لگے۔ اب جب چوتھے دن کا جو سورج جو ہے طلوع ہوا تو آسمان سے جو ہے ایک آواز آئی، ایک شدید آواز آئی، اور نیچے سے زلزلہ آیا، اور یہ جو لوگوں کے ایک ساتھ پورے لوگوں کی جو ہے روح قبض ہو گئی، اور یہ لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے وہ بیٹھے ہی رہ گئے، جو لیٹے ہوئے تھے وہ لیٹے رہ گئے، جو لوگ چل رہے تھے وہ وہیں پر پڑ گئے، یعنی سارے قوم کی ایک ساتھ میں روح لے لی گئی۔ جہاں پر جو ہے حدیث کے اندر آتا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو ایسا عذاب دیا۔ اب جو ہے اس میں ایک بوڑھی عورت تھی جس کا ذکر آتا ہے کہ وہ جو ہے بالکل کافر عورت تھی، اور اس کا نام آتا ہے کلبہ بن سلخ۔ یہ صالح علیہ السلام کی سخت دشمن تھی، وہ جو ہے چل نہیں سکتی تھی، وہ بائس اور معذور تھی، بٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو جو ہے تھوڑی دیر کے لیے اس کو پیروں میں طاقت دے دی۔ وہ چلتی ہوئی بھاگتی ہوئی جو ہے عرب کے کچھ علاقے کو پہنچی، وہاں کے عرب کے لوگ تھے، اس نے سارا معجزہ سنایا کہ جو ہے دیکھو ایسا ایسا صالح جو قوم کی جو ہے ایسی تھی، سمود قوم کو سارا ایسا ہو گیا کہ زلزلہ آ گیا، اوپر سے بھی جو ہے عذاب آ گیا، اور جو ہے سارے لوگ مر چکے۔ تو یہ جو ہے ہانپ رہی تھی، تو پھر پانی مانگی، تو وہاں کے لوگ جیسے ہی پانی دیے، وہ لوگ اس عورت نے پانی پیا تو پھر وہ وہیں پر مر گئی۔
یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو یہ میسیج ان تک پہنچانے کے لیے وہ عورت کو ہی ذریعہ بنایا۔ اس کے بعد اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اور ایک شخص جو ہے بچ گیا تھا، وہ اس وقت میں جو ہے حرم کے اندر میں تھا۔ تو وہ حدیث کے اندر آتا ہے، لوگ ان سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے پوچھتے بھی ہیں، تو جو ہے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ وہ ایک شخص تھا جو اتفاق سے حرم کے اندر داخل ہوا تھا، اور جیسے ہی وہ حرم سے جو ہے باہر آیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے اس کی بھی جو ہے اس کو عذاب میں مبتلا کر دیے۔ تو بولنے کا مقصد یہ ہے کہ صالح علیہ السلام کی قوم جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو برباد کر دیا، ختم کر دیا، اور جتنے بھی لوگ تھے اللہ نے ختم کر دیا۔ اس کے بعد جو صالح علیہ السلام کے سامنے جو لوگ اسلام قبول کیے تھے ان کی طرف متوجہ ہو کے صالح علیہ السلام نے کہا کہ میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا، اور لوگوں کو بھی میں نے کہا تھا۔ بہت ہی افسوس کے ساتھ جو ہے حضرت صالح علیہ السلام نے جو ہے بتایا کہ میری قوم، میں نے تمہیں اپنے رب کا پیغام پہنچایا تھا اور تمہارا بھلا چاہا تھا، یعنی ہر ممکن میں نے کوشش کی، مگر جو ہے تم ایمان نہیں لائے تھے۔ یہ جو ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کا جو افسوس جو ہے قوم کے سامنے جو کہہ رہے تھے، وہ سورہ اعراف ہے، چیپٹر نمبر 7 آیت نمبر 79 کے طرح پڑھ سکتے ہیں۔ کہنا مقصد ہے کہ اتنا افسوس کیے، اور جو ہے جو لوگ ایمان لائے تھے ان کے ساتھ بعد میں وہ لوگ اس جگہ کو چھوڑ دیا، اور اس کے بعد جو ہے وہ لوگ حرم کو آ گئے، اور جو ہے وہیں پر اللہ حضرت صالح علیہ السلام جب تک زندہ تھے وہیں پر تھے، اور اس کے بعد ان کا وہیں پر جو ہے انتقال، ایک زمانے کے بعد انتقال ہو گیا۔ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی کہا تھا ایک مرتبہ، جیسے جنگ بدر کے اندر کچھ مشرکوں کو جو ہے قتل کرنے کے بعد ایک کنواں میں ڈال دیتے ہیں، تو 3 دن کے بعد آ کے کہنے لگے کہ جو ہے یہ اے میرے قوم کے لوگوں، میں نے تمہیں کہا تھا کہ اللہ کے ساتھ شرک مت کرو، کفر مت کرو، اور جو ہے تم مارے جاؤ گے، تمہیں جو عذاب آ جائے گا، یہ کہہ رہے تھے۔ اتنے میں جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، آپ کس سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں؟ تو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی قسم، یہ جو لوگ ہیں میری بات سن رہے ہیں، مگر یہ لوگ ریپلے نہیں کر پائیں گے، بس میری بات سن رہے ہیں۔ جیسے کہ صالح علیہ السلام نے اپنے قوم کے مرے ہوئے لوگوں کے سامنے کہا تھا کہ جو ہے اے میری قوم، تم نے جو ہے بہت ہی زیادہ برا فیصلہ کیا تھا، میں نے تمہیں کہا تھا کہ جو ہے تم اللہ پہ یقین کرو، ایمان لاؤ۔ یعنی یہ سارے جو پروفٹس کے جو واقعات ہوتے ہیں ہمیں سبق ہے، کیونکہ موت تک ہمارا فیصلہ ہے، موت کے بعد کچھ نہیں کر سکتے۔ میرے بھائیوں، جو میرے جو ہے نان مسلم بھائی بھی اگر میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جو لوگ، کئی لوگ ہیں جو میری ویڈیو پہ نیچے ہنستے ہیں، کئی لوگ لائک کرتے ہیں، کئی لوگ شیئر کرتے ہیں، مگر جو ہے یہ میرے لیے نہیں ہے۔ میں جو ہے ایک صحیح طریقہ ہے جو اسلام کے بارے میں پازیٹیو انداز سے میں بتانا چاہتا ہوں، اس سے میرا کچھ فائدہ نہیں ہے، بس اس سے جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ اس میں سے کسی کو بھی بھلا ہو جائے گا، تو شاید ہو سکتا ہے کہ میں مرنے کے بعد اس کا جو ہے کچھ اجر مجھے بھی مل جائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو صحیح راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔